अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानी, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। अच्छा नाज़रीन, जिस तरह मैं आपके साथ मंडे है, यस आज मंडे है, सैटरडे संडे आपने खूब ऑफ कोर्स अपने घर में गुजारा और गर्मी इतनी ज़्यादा और हिद्दत वाली है कि अगर कोई इनवाइट भी करता है ना दिन में कि आप हमारे घर आइएगा सैटरडे को या संडे को, अक्सर बच्चे नानो नानी के घर या दादा दादी के घर जाते हैं या अपने कोई कज़न के घर। ख़ास तौर पे मासियाँ बड़ा प्यार करती हैं। मासियाँ, आज बोलूँ मासियाँ तो हम लोग वो सफाई करने वालों को बोलते हैं, लेकिन खाला को मासी पहले बड़े प्यार से कहते थे। यकीन करें हमारे लिए ज़िंदगी में ये उर्दू जो लफ्ज़ है वो अब हर बात में उसमें हम इंग्लिश जो है ना वो ठोंस देते हैं। मैं सच कह रही हूँ, हम लोग हमारी ज़िंदगी से उर्दू जो है ना वो सलीस उर्दू या एक हम लोग एक दूसरे से मुखातबत करते थे, इसकी वैल्यूज़ ख़राब कर दी है। पहले लोग जो है हम बर्तन खाना, हम लोग इतना हेजिटेट होते हैं उर्दू बोलते हुए। कभी आप नोट कीजिएगा बेटा वो ये कर देना, कुछ बात कहते हैं ना तो हम लोग फ़ौरन कह देते हैं, एकदम उसमें कोशिश करते हैं कि इंग्लिश का लफ्ज़ इस्तेमाल कर लिया जाए फ़ौरन। जस्ट लाइक इज़ कि आपने अभी तक हम लोग घर में कोई मेहमान है तो बर्तन नहीं निकाले अभी तक, तो वो हमने कहा ये वो डिनर से क्रॉकरी नहीं निकाली, तो मतलब एक इम्प्रेशन, ये दिखावा देने के चक्कर में यकीन करें हम लोग अपनी मट्टी से, अपनी अपनायत से बहुत दूर हो गए। हम कहाँ जा रहे हैं जी? हम लोग जो है फैमिली में या ख़ानदान में एक दावत है, क्या लफ्ज़ है? दावत। लेकिन अब हमने उसको क्या कह दिया है जी, वो हमें इनविटेशन मिला है, हम अपनी फैमिली में एक पार्टी है, हम उसमें जा रहे हैं, तो हम एक सिर्फ एक इम्प्रेशन कि हम बहुत मतलब अमीर हैं या बहुत ज़्यादा जो है मतलब ऐसी फैमिली से बिलोंग करते हैं। हम कपड़ों में भी, दूसरों के कपड़ों से भी एक हम वो निकाल रहे होते हैं कि इसके ड्रेस कैसा है। अब ड्रेस मैंने जैसे अल्फाज लिबास, अब लिबास का लफ्ज़ मैं कहती हूँ कहीं भी इस्तेमाल नहीं होता। मुझे कौन कहे कि आज आप इस लिबास में अच्छी लग रही हैं, ये लफ्ज़ हमारा अपना पाकिस्तान का उर्दू का लफ्ज़ है, लेकिन हमें बड़ी ही शर्म महसूस होती है और इसको इंग्लिश में कहते हैं एम्बैरेसमेंट। हमें बड़ी एम्बैरेसमेंट होती है कि मैं किसी से कहूँ आप इस लिबास में बड़ी प्यारी लग रही हैं। यकीन करें अगर मैं किसी को कहूँ ना आप इस लिबास में बहुत प्यारी लग रही हैं, तो लफ्ज़ में अपनायत लगते हैं। और जहाँ मैं कहूँ वाह आपका ड्रेस तो बहुत खूबसूरत है, यानी कि मैं तारीफ़ कर रही हूँ, उस पर कोई एहसान कर रही हूँ और कल ये मुझे भी कहे, तो उस लफ्ज़ को मैं जो मैं आपसे जो शेयर कर रही हूँ, जो बात आपसे मैं करना चाह रही हूँ, अब वो मुझे लगता नहीं है। पहले जो लोग थे ना वो जो मोहब्बतों से एक दूसरे के घर में जाया करते थे, अब मैं आंटी के घर जा रही हूँ, अब मैं आनी के घर जा रही हूँ, किसी खाला को मासी बोल दिया जाए ना वो आपके बाल नोच देगी, कहेगी ये आपने कैसे मुझे मासी कह दिया, क्योंकि उसके घर में मासियाँ काम करने आती हैं। अब मासी लफ्ज़ कैसे कह दिया जाए? अब मैं पहले लोग अब्बू जान कहते थे, आए हाय हाय, कसम खुदा की हम मुझे याद है मैं अपने वालिद साहब को अब्बू जान, अब्बा जान, अम्मी जान ये लफ्ज़ 100% बोला जाता है। अम्मी जान, अम्मी जी, हमारे घर में बोला जाता था अम्मी जी, अब्बू जी। अब यकीन करें अब बच्चों को आप क्या बोलते हैं? अभी ज़रा से पैदा होते हैं और थोड़े बड़े थे, पापा पापा, मम्मा मम्मा। ये पापा मम्मा कहाँ से आया? ये कौन लोग कहते हैं पापा मम्मा? जो अपनायत अब्बू जी और अम्मी जी में है ना वो ढूंढ के ला दें। और वो ये कौन है? ये मेरे, हम कितने पर मामू के घर जा रहे हैं, मामा के घर जा रहे हैं, मुमानी के घर जा रहे हैं। अब बस अब वो हम कहते हैं ये मेरी मामू की बेटी है, शी इज़ माई कज़न। अब वो कज़न, सारे कज़नों को कज़न ही बोला जाएगा, लेकिन हमें कितनी प्योरिटी मिलती है। ये हमारी बज्जो बज्जो बड़ी एक रिस्पेक्ट में, अगर ददियाल में एक बड़ी बेटी पैदा हो जाए उसको या घर में हो तो उसको प्यार से बज्जो बोला जाता है, प्यार से। और
मेरे को सिंधी लफ्ज़ में भी और पंजाबी लफ्ज़ में भी बहुत रिस्पेक्ट के एक इज्जत वाले लफ्ज़ हैं जो अदा किए जाते हैं, लेकिन अब मुझे लगता है खुदा की कसम वो सारे रिश्ते नाते अंग्रेज़ों ने खा लिए हैं। अच्छा, ये एक यलगार है, एक एक पूरा एक सिस्टम उन्होंने एक निज़ाम बनाया कि मुसलमानों को कहाँ कहाँ से तोड़ा जाए, उनके ईमान को कहाँ से तोड़ा जाए, कभी नोट दे के, कभी उनको उलझा के, कभी मोबाइल दे के। आप यकीन करें, आप यहूदियों को और देखें, आप जो इसराइली हैं इनको आप देखिएगा कि ये लोग अपना पूरा बच्चों का पैदाइश से लेके एंड तक पूरा उस उनका निज़ाम बनाया हुआ है। और हम लोगों ने हमारे हाथ में बच्चों को मोबाइल दे दिया जाता है, छोटे बच्चे, और बड़े फख्र से माएँ कहती हैं नहीं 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 नहीं, आप अच्छा है ना, लगा हुआ है ना, क्यों उसके हाथ से मोबाइल आप ले रहे हैं। हम भी तो बगैर मोबाइल के बड़े हो गए, हमारे वालिदान भी बड़े हो गए, तो क्यों नहीं ये बड़े हो सकते। आपने अपना माइंड सेट बनाया हुआ है, एक दिमाग खुद से जो है तख्लीक कर लिया कि हम हमारे बच्चे और एक दूसरे पर इम्प्रेशन डालना कि मेरे देखें बच्चे, मैंने तो उनके हाथ में आईफोन दे दिया, अब 25-30 हज़ार का मोबाइल, 2 साल की बच्ची वो यूं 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 कर रही जा रही है, अपनी आंखें खराब कर रही है। हमें इसकी परवाह नहीं, उसकी आंखें खराब होंगी, हमें कोई परवाह नहीं, लेकिन हमें उस फैमिली पे ज़रा सा बताना है कि जी देखिए मेरा बच्चे जो है वो इतना बड़ा फ़ोन लेके। आप थोड़ी सी रिस्ट्रक्शन करें, थोड़ा सा उस पर नज़रसानी करें, तो आपको अंदाज़ा होगा आपके बच्चे सेहत में भी अच्छे होंगे, ज़हनी तौर पे भी अच्छे होंगे। बच्चों के साथ छोटी छोटी चीज़ें उनको दें। हमारे ये बच्चे खिलौनों से नहीं खेलते यार, हम लोग तो वो छोटी छोटी गुड़ियों की शादियां करते थे, हम भी तो खेलते थे गुड़ियों से। आज आपका जहन क्यों ये इस तरफ चला गया है कि असल में आप अपने आप को खुद आरामदेह छोड़ना चाहते हैं। मेरी बात वैसे कहाँ से चली थी, लेकिन मैं सच कहूँ हम उर्दू से दूर हैं, अपनी ज़मीन से दूर हैं। मुझे बताएं ना, बाहर मुल्क जो जो लोग घूमने जाते हैं, मेरा अपना मुल्क इतना हसीन है जो मैंने खुद डिस्कवर किया, मैंने खुद जाके देखा। मेरा पाकिस्तान बहुत प्यारा है, और हम यकीन करें, मैं एक लफ्ज़ ब लफ्ज़ कहूँ तो आप अगर यहाँ कहें कि सभी आप यहाँ पर गलत हैं, यकीन करें अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है, और अल्हम्दुलिल्लाह अलामा मोहम्मद इकबाल ने जो ख्वाब देखा था, जो शायरी में उनको अल्फाजों में ढाला, हम उस ख्वाब की ताबीर जो बनी वो बहुत हसीन, और वो है पाकिस्तान, और जिसका मतलब है ला इलाहा इल्लल्लाह। इतने खुशकिस्मत उस पाकिस्तान में, दुनिया के मुल्कों में आप चले जाएं, कहीं सर्दी ज़्यादा तो कहीं गर्मी ज़्यादा, लेकिन ये मेरा पाकिस्तान है जो 4 मौसमों से खूबसूरत है। 4 मौसम, और फिर आप ये देखें, दरिया यहाँ, पहाड़ यहाँ, सहरा यहाँ, हरियाली यहाँ, और हसीन इतना कि जब आप हुंजा कागान नारान चले जाएं तो आप कहेंगे कि क्या स्विट्ज़रलैंड से कम है, क्या ये हमारा मुल्क अमेरिका से कम है। बर्फबारी देखें तो हसीन नज़ारे आंखों में सफ़ेदी कर देते हैं, हरियाली देखें तो हरा हरा पाकिस्तान नज़र आता है, और हमारे मुल्क के झंडे में भी हरा है, चांद तारा उसमें है, क्या कमी है, सफ़ेद रंग उसमें है जो अमन का गहवारा है। शाहराए कराकरम से लेके बल्तिस्तान गिलगित तक मैं गई और अताबाद की झील देखी, और वहाँ जितना खूबसूरत ट्रैवल मैंने जो सफ़र खूबसूरत जो किया, मैं कहती हूँ मेरा मुल्क मेरी आंखों के, मुझे बेचैनी होती है कि अब मेरे जो मुल्क रह गए हैं, जो शहर सॉरी रह गए, मुझे वहाँ पर भी जाना है। मैं सिंध देखूँ तो सिंधु दरिया देखूँ, मैं देखूँ कैंजर झील देखूँ तो मीठे पानी की ठाठे मारती लहरें देखूँ। मैं अपने पाकिस्तान के कराची की बात करूं तो लोग दूर दूर से इस सीवीओ को देखने आते हैं, और जो बहुत ज़्यादा लोग हैं वो यहाँ पर आके समझते हैं ये दुबई है, इसमें कोई शक नहीं। मैंने ऊपर से एक ड्रोन से मैंने खूबसूरत नटी जटी का एक कुछ नेटी जटी कहते हैं कुछ इस तरह, तो उसके ऊपर ड्रोन से मैंने क्लिप देखा। मैं बाखुदा मैं सच कहूँ ऐसा लग रहा था कि दुबई भी क्या है, इतना हसीन व्यू है, बस गलती पता कहाँ करते हैं।
اپنے ملک کو، یہ یقین کریں اپنے گھر کو اگر آپ خود برا کہیں گے نا تو 10 لوگ آپ کے گھر کو برا کہیں گے. جب آپ اپنے گھر میں کہیں گے میرا بیٹا خراب ہے تو 10 لوگ کہیں گے آپ کا بیٹا خراب ہے. اگر آپ کہیں گے میری بیٹی ایسی ہے تو 10 لوگ کہیں گے آپ کی بیٹی ایسی. تو آپ سوچیں آپ اپنے گھر میں جب اپنے گھر والوں کو برا خود کہیں گے تو پھر سوچیں گھر کی خاطر 100 دکھ جھیلیں، گھر تو آخر اپنا ہے. تو اپنے پاکستان کے بارے میں کیسے آپ لوگ برا کہتے ہیں؟ آپ اپنے پاکستان کے لیے کیسے لفظ استعمال کرتے ہیں کہ ایسا ہے ویسا ہے؟ یہ سب ہم نے کیا ہے. سسٹم تو بنائے ہیں، روڈ ہمارے لیے بنے. آپ سفر کیسے کرتے ہیں؟ آپ شارٹ کٹ مارتے ہیں، آپ کسی سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، آپ رانگ ٹرن لیتے ہیں. کیوں؟ کیا کسی گورنمنٹ نے کہا؟ کسی حکومت وقت نے کہا؟ انہوں نے سگنل بنایا، توڑ کے جاتے ہیں تو آپ کی ذمہ داری. تو کیا ہم اپنے ملک میں، مجھے وہ کمی بتا دیں، زراعت، کھیل کھلیان سب کچھ موجود ہے. بس اپنے ذہن کو یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ میرا گھر ہے. اپنے گھر کے اندر بھی اسی زمین سے جڑے رہیں جو اللہ پاک نے آپ کو تحفے میں ایسے لا کے دے دیے اس جنریشن کو. اگر آپ ان قربانیوں کا ذکر کریں گے نا تو خدا آپ دھرتی پہ بھی نا نگاہیں نیچے کر کے چلیں گے. اگر وہ اپنی آنکھوں سے منظر دیکھا ہو بالکل اسی طرح جس کا لخت جگر، میں سچ کہہ رہی ہوں، آپ صرف ایک فیلنگ کریں، جس کا لخت جگر اللہ نہ کرے گلی کے کسی محلے میں لڑائی میں تمہاری آنکھوں کے سامنے کوئی اس کو چھری مار دے، اس کا گلا کاٹ دے، اس کو گولی مار دے تو وہ باپ کس طرح ٹوٹ جاتا ہے. بالکل اسی طرح جب اگر یہ سوچ لیں کہ اس پاکستان کو بننے میں کتنے عورتوں کی عزت پامال ہوئی، کتنے لوگ مرے، کیسے لاشیں گریں، خدا آپ اپنے ملک سے اتنا پیار کریں گے کہ آپ کی سوچ ہے. جب میں کہوں گا نا جب آپ کو ایسے ہی کوئی دے دینا چیز اس کی قدر نہیں ہوتی. اپنے ملک کی ہم قدر نہیں کرتے، خدا ہم قدر نہیں کرتے. اسی طرح ہم اپنے گھروں کی قدر نہیں کرتے، گھر والوں کی قدر نہیں کرتے، گھر کے جو گھر میں بڑے بوڑھے ان کی قدر نہیں کرتے. یہ یوں چلتا آ رہا سسٹم. باپ بیٹے کی قدر نہیں کر رہا، بیٹا باپ کی قدر نہیں کر رہا. اسے اہمیت ہی نہیں معلوم میرے باپ کی کیا ہے. اسے پتہ ہی نہیں، وہ دو شفٹیں انجام دے رہا، اس کو اس کی قدر نہیں معلوم. میں تو کہتی 2 تھپڑ لگا کے بتانا چاہیے، اسے احساس دلانا چاہیے. جب اس کو ہم جیسے لوگوں کو جیسے پاکستان تحفے میں ملے نا، ہمیں قدر نہیں ہے، بالکل اس کو اپنے باپ کی بھی اسی طرح قدر نہیں ہوگی. اس کو احساس دلانا پڑے گا. ماں کتنی نوالے بنا بنا کے اس کے منہ میں ڈالے، اس کو بتانا پڑے گا کہ تم تو بغیر کپڑوں کے آئے تھے بھائی، تمہیں تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا. اب تم چلتے ہو تو ذرا سا باپ نے کچھ کا جھڑک کے بولتے ہو، کیا ہے ابو آپ ہر وقت شور کرتے ہو، دھڑم سے دروازہ بند کر کے چلے جاتے ہو. ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے. بیٹیاں ماں سے چھپا رہی ہیں. ہاں ہم لوگ پکنک پہ جا رہے ہیں، کسی کو بتانا نہیں، یہاں چھپ کے کالج کے بہانے. اب مجھے بتائیں نا، اگر ہم ایسا بے قدرے بچوں کو قدر نہ سکھائیں تو انہیں کیا پتہ چلے گا ماں باپ کی اہمیت کیا ہے. مجھے لگ رہا ہے میری بات سمجھ رہے، اور میں آپ کو سمجھانا نہیں چاہتی. میرے والد صاحب اللہ ان کو بخشے، وہی کی بات کرتے تھے، بیٹا گندم لگاؤ گے تو گندم نکلے گی. تو آپ کون سا بیج بو رہے یہ آپ نے جج کرنا ہے. رکھو شیر کی آنکھ، ہاں کھلاؤ کس کی طرح، سونے کا نوالا، لیکن رکھو شیر کی آنکھ. تو آپ کو اپنی اگر اچھی جنریشن، اور یہ مت کہنا بھول جائیں پلیز، یہ کہنا بھول جائیں اور یہ کہنا چھوڑ دیں کہ میرے بچے ایسے نہیں ہوں گے. یہ کہنا چھوڑ دیں. آپ میں سے ہی گٹکے کھانے والے ہیں، آپ ہی میں سے سگریٹ پینے والے ہیں، آپ لوگوں میں سے ہی نشہ کرنے والے ہیں، آپ لوگوں میں سے ہی 2 عورتیں رکھنے والے ہیں اور بیوی کو نہ پتہ چلے. تو کیا آپ کے ماں باپ نے تربیت خراب کی؟ ایسا کیا؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا. ان کی تربیت میں کوئی کمی نہیں. بس یہ معاشرے کا لبادہ آپ جلدی اوڑھ لیتے ہیں. ایسی دوستوں میں بیٹھتے ہیں کہ جو کہتے ہیں ہائے ہائے تم میں تو ہمت ہی نہیں ہے سٹا لگانے کی. بس یہ فرق ہے. باپ کبھی کہے گا بیٹا میں تجھے سٹا لگانے کی ہمت نہیں ہے، نا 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 نا. کوئی کہتا ہے کہ میرے بچے ایسے نہیں ہوں گے کیونکہ میں نے حق حلال کا کھلایا. تو آپ اتنے بدتمیز کیسے ہو گئے؟ آپ کے ماں باپ نے آپ کو کیا کھلایا؟
تو یہ کہنا چھوڑ دیں. صرف اور صرف آپ کو اپنے بچوں پر اپنے آپ پر بھی ایک نظر ثانی کرنی ہے. میں نے چھوٹے بچوں سے لے کے جو موبائل پیرنٹس دے دیتے ہیں, والدین جو دے دیتے ہیں, میں بھی کوشش کرتی ہوں کہ میں کوشش کروں میں اردو میں الفاظ استعمال کروں. جو محبتیں اردو میں ہیں وہ باخدا آپ ڈھونڈتے رہیں, آپ کو کہیں نہیں ملیں گی. میں نے ایک مثال دی تھی نا, ابو جان, امی جی, وہ لفظ ممی پپا, وہ ممی پپا پاپے ڈوب ڈوب کے کھا جاتے ہیں آپ لوگ, وہ ممی پپا میں ہی رہ جاتے ہیں آپ لوگ. آنٹی ایسا ہی ہے. ادا کتنا پیارا لفظ ہے, یقین کریں. ہمارے وہ جبار بھائی کو میں کہتی ہوں ادا, ایسا لگتا ہے جیسے میرا سگا بھائی ہے. ریلی اتنی فیلنگ آتی ہے کہ یار, اور وہ ادی کیا حال ہے. یہ اتنی حسین, میں کہتی ہوں ہماری پاکستان کی ہر زبانوں میں مٹھاس ہے. بلوچی زبان میں بڑی مٹھاس ہے, پنجابی زبان میں بڑی مٹھاس ہے. باخدا آپ اور بھی بہت ساری زبانیں ہیں ہمارے ملک میں بولی جاتی ہیں, راجستانی ہیں, بہاری ہیں, یقین کریں اگر آپ ان کے اندر ایک حسین امتزاج دیکھیں تو بہت پیارا ہے. لیکن ہم جب انگلش میں کھو جاتے ہیں, انگریزوں میں کھو جاتے ہیں, تو ہم وہ کیا بولتے ہیں, اب چھوڑیں یہ جملہ بولتے ہوئے اچھا نہیں لگا, ہم کوا چلا یہ بول دیتی ہوں, وہ والی مثال ذرا بری لگے گی, لائیو شو ہے. کوا چلا ہنس کی چال اور اپنی بھی چال بھول گیا. ٹھیک ہے جی, اپنا بہت خیال رکھیے گا. جتنا ادب احترام سے چلیں گے وہ خوبصورت یادیں. اکثر مجھے میری ضرورت بہنیں ذرا عمر کی ہوتی ہیں, وہ اپنی پرانی یادیں مجھ سے کبھی کبھی تصویروں میں یا گانوں میں شیئر کرتی ہیں, تو کہتی ہیں کہ یار وہ بچپن کے, وہ ہمارا کھوکھو کھیلنا, وہ آپ بھی کزن ہوں گے, جیسے میرے ہسبینڈ اکثر کہتے ہیں یار ہم ماموں کے گھر جاتے تھے, وہاں پر ایک پتہ نہیں کیری کا درخت ہوتا تھا یا کچھ ہوتا, وہاں کھیلتے رہتے تھے گھنٹوں, اور امی آوازیں دیتی تھیں. وہ ساری یادیں باخدا آج کے اس دور میں آپ ڈھونڈتے رہے نہیں ملیں گی. وہ دوستوں کے ساتھ جن کی عمریں ابھی 40-50 سال ہو گئے, وہ اپنی دوستوں کی وہ خوبصورت یادیں ابھی بھی کوشش کرتے ہیں, لیکن وہ نہیں وہ ٹائم آ سکتا. تو حسین خوبصورت میں وہ ہے کہ وہ اپنائیت کے لفظ تھے, وہ اپنائیت کی یادیں تھیں. اب تو دوستوں سے ملنے کی بھی گیو اینڈ ٹیک چل رہا ہوتا ہے کہ میں اس سے ملوں, میرا ٹائم اس پہ اسپینڈ کروں جہاں سے مجھے کوئی رسپونڈ ملے گا. پہلے یہ چیزیں نہیں ہوتی تھیں. تو وقت میں یاد رکھنا, زندگی کی اللہ نے ایک کائنات بڑی خوبصورت بنائی ہے, سورج کا طلوع ہونا, جب وہ نہیں بدلا تو تم کیسے بدل جاؤ. یہ تم اندر سے خود بدلتے ہو, تمہارا ذہن بدلتا ہے, لیکن اللہ کی کائنات بڑی حسین ہے. وہ کہتی ہے میں ویسی کی ویسی تھی جیسے پہلے تھی, تو تم کیسے بدل جاتے ہو, تو تم کیسے بدل جاتے ہو, یہ آپ کو خود سوچنا ہے. لیٹس کیا لیں گے بریک, اور ملتے ہیں بریک کے بعد. اگر میری بات کسی کو گرا گزری ہو تو میں معذرت چاہوں گی, لیکن میں سچ کہوں میں کوئی اسکرپٹڈ نہیں بولتی, میں بولتی ہوں تو آپ کو دیکھ کے بولتی ہوں, اور اپنے آپ کو دیکھ کے بولتی ہوں. اپنے ارد گرد جو رویے ہیں ان سے میری یہ باتیں دل سے نکلتی ہیں. اور اپنا بہت خیال رکھیے گا. یہاں لیں گے بریک, اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹی وی کے ساتھ.